بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کے لیکچر کا آغاز ایک اچھی بات سے کرتے ہیں۔ راستہ ایک ہی تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام گزر گئے اور فرعون ڈوب گیا۔ بھروسہ راستے پر نہیں، اللہ پر کرو۔ جی اسٹوڈنٹ، آج کے ٹاپک ہماری ہے حجت الوداع و کتبہ۔ حجت الوداع و کتبہ جو ہے اس کا مرکز خیال ہے سبق کا، جو آج میں آپ کو پڑھ کر سمجھا دیتا ہوں۔ یہ ہمارے پیپر کا جو ہے کوشچن نمبر 9 ہے، جس میں آپ کو مرکز خیال لکھنے ہوں گے۔ پڑھنے سے پہلے جو بچہ میری پہلی مرتبہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ سبسکرائب اور لائک ضرور کریں، تاکہ آنے والی ویڈیو جو ہے آپ کے پاس پہلے فرصت پہنچے۔ ہن سبق میں ॿुधायो वियो आहे त حضرت محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن سن 10 ہجری میں 1,40,000 مسلمانوں کی جماعت سے آخری حج فرمایا۔ اس سبق میں بتایا گیا ہے کہ حضرت محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سن 10 ہجری میں 1,40,000 مسلمانوں کی جماعت سے آخری حج فرمایا۔ مناسب حج کا پوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن آخری خطبو ॾिनो، जेको मिस्किननि، यतीमनि، ग़ुलामनि ऐं मज़लूमनि जे हक़नि जो पैदानामो हो। मुनासिब हज के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी खुतबा दिया, जो मसाकीन, यतीमों, गुलामों और मजलूमों के हुकूक की वजाहत थी। पाण सॻुण सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन फरमायो त सभई इंसान पाण में बराबर आहिनि। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सब इंसान आपस में बराबर हैं। औरतुनि जा हक़ अदा करियो, ग़ुलामनि जो ख्याल रखो। औरतों के हुकूक अदा करो, ग़ुलामों का ख्याल रखो। अल्लाह ऐं उन जे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी अताअत करियो, गुमराह न थियो, 5 वक़्त नमाज़ पढ़ो, इंता पसंदी खां बचो ऐं मुंहिंजो ही पैगाम हर एक ताईं पहुंचायो। अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरवी करो या अताअत करो, गुमराह न हो, 5 वक्त नमाज पढ़ो, इंता पसंदी से बचो और मेरा ये पैगाम हर एक तक पहुंचाओ। ठीक है बेटा, ये मरकज़ ख्याल था हुज्जतुल विदा व कुतुबो। इसमें आपको चॉइस आती है क्वेश्चन नंबर 9 में, या मरकज़ ख्याल लिखो या आपको खुलासा लिखो। तो खुलासे बेहतर ये हैं तो आप मरकज़ ख्याल लिख लें, क्योंकि मरकज़ ख्याल छोटा होता है और खुलासा जो है बहुत बड़ा होता है, उसमें बहुत ज़्यादा लिखना होता है, और इसमें जो है आपको कम लिखना होगा। तो ये याद भी जल्दी हो जाएगा और इंशाल्लाह ये आपके लिखने में भी आसानी हो जाएगी। तो आप कोशिश ये करें, इसको मरकज़ ख्याल को याद करने की कोशिश करें। क्वेश्चन नंबर 9 जो हमने टारगेट अपना पेपर जो गेस्ट पेपर जो बनाया था, उसी में ये कुछ इम्पोर्टेंट हैं, और ये मैं जो भी उनमें इम्पोर्टेंट दिया है वो आस्ता आस्ता करके वीडियो में बना देता हूँ, ताकि आपको सही तरीके से क्वेश्चन का पता चल जाए। अल्लाह हाफिज़।